से पढ़ना। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, सलातु वस्सलाम अला रसूलिहिन नबील करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी हदाना लिहाज़ा व मा कुन्ना लिनहतदिया लौला अन हदानल्लाह। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आमीन या रब्बुल आलमीन। जैसा कि पिछले हफ्ते डिसाइड हुआ था कि आज मैंने आपको इस्तकबाल रमज़ान का पे इंशाल्लाह हमारी प्रेजेंटेशन होगी, और मैंने आपको अभी 26 पेजेस 27 पेजेस का एक हैंड आउट जो मॉडिफाइड है, पहले मैंने 39 का भेजा था पेजेस का जिसमें रेपिटेशन वगैरह थी, उसको करेक्ट करके 26 पेजेस का हैंड आउट मैंने आपको भेज दिया है। सबको मिल गया है? अल्हम्दुलिल्लाह। जी सर, सबको जज़ाकल्लाह खैर, अल्लाह पाक आपको जज़ाए खैर दे। जी बहुत मिल गया। शुक्रिया। अच्छा, आप जरा उसको सामने रखिए। ये बड़ा कम्प्रिहेंसिव हैंड आउट है। आप इसको अपने लोगों के साथ शेयर कीजिए ताकि अल्लाह ताला आपको भी आखिरत में अजर देगा कि इसमें रोज़े और कुरान के बारे में वो मालूमात इकट्ठी कर दी गई हैं जिनसे हमें अमल का जज्बा पैदा होगा और हम हुसूल तकवा के लिए पूरी पूरी कोशिश करेंगे इंशाअल्लाह। अच्छा, आपका कोई सवाल, क्योंकि पिछली दफा हमने सूरह बकरा मुकम्मल की है, कोई सवाल हो सूरह बकरा के मामले में? आप जरा इसका पहला पेज देखें तो इसमें सबसे पहले हमने इब्तिदा की है रमजान की आमद पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक खुतबा। देख रहे हैं आप सब लोग? जी सर। जी हाँ। अच्छा, अब सबसे ऑथेंटिक बात याद रखें, कुरान और हदीस दोनों की है, इसलिए हमें अपनी बातों को छोड़ देना चाहिए। हमारी बातें कभी भी उस लेवल की नहीं हो सकती जैसी हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिन पर वही नाजिल होती थी, जो अल्लाह के खास उल खास बंदे थे, और खुद कुरान की बात। तो पहले आप देखें, हजरत सलेमान फारसी रजी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि माह शाबान की आखिरी तारीख को रसूलुल्लाह सल्लम ने हमें खुतबा दिया। इसमें आपने फरमाया, ए लोगो, तुम पर एक अजमत और बरकत वाला महीना साया फगन होने वाला है। ये बरकत और जिसकी तलाश में हम हमेशा रहते हैं, ये बरकत और अजमत वाला महीना कौन सा है भला? रमजान का महीना। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। अब मैं और आप पूरी कोशिश करें, क्योंकि हम बरकतें ढूंढते हैं इधर उधर। कुरान ने खोल के बताया है कि बरकत किस चीज में है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी तशरीह फरमा दी। पहली बात, इस मुबारक महीने की एक रात शब कदर 1000 महीनों से बेहतर है। क्या मतलब है इसका? कि उस रात की इबादत जो है वो 1000 रातों के बराबर है। तो क्या मैं और आप उसकी सादत से महरूम रहेंगे कि इस रात को हम रात भर जागें और अपनी इबादत करें ताकि अल्लाह ताला उनको कबूल करके हमें 1000 महीनों का सवाब दे। नंबर 2, इस महीने के रोजे अल्लाह ताला ने फर्ज किए हैं। तो रोजा क्या है भला? फर्ज है। रोजा फर्ज है, तो फर्ज अदा करके उसका बेपना अजर इंसान जन्नत का मुस्तहिक हो जाता है अगर उसको कमा हक्का किया नबी करीम सल्लम की को फॉलो करके। और अगर उसको छोड़ दिया तो कहाँ जाएगा? जहन्नुम में सर। जहन्नुम में जन्नत से जाएगा। महरूम हो जरा जाएगा। आप देखें हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस तरह इन चीजों को खोल के बयान किया। इसकी रातों में बारगाह खुदाबंदी में खड़ा होने यानी नमाज तरावी पढ़ने को नफल इबादत करार दिया, जिसका बहुत बड़ा सवाब है। आप जरा नोट फरमाएं। नंबर 3, जो इस महीने में अल्लाह ताला की रजा और उसका कर्ब हासिल करने के लिए कोई गैर फर्ज इबादत यानी सुन्नत या नफल अदा करे तो उसको दूसरे जमाने के फर्जों के बराबर सवाब मिलेगा।
अब जरा नोट फरमाएं कि आप इस महीने में हर सुन्नत और नफल का सवाब कितना होगा? फर्ज दूसरे के महीने बराबर। का फर्जों के बराबर। अल्लाह अकबर। तो इसका मतलब है कि अल्लाह ने सेल लगा दी है जबरदस्त किस्म की। ये सबर का महीना है और सबर का नंबर 4 पे है। ये सबर का महीना है और सबर का बदला जन्नत है। ये सबर जो है, कैसे ये सबर का महीना है, मुझे ये बताएं। सर रोजे का मतलब है रुक जाना। एक खास टाइम में हराम चीजें तो हैं ही है ना, उनसे तो रुकना ही है। हलाल चीजों से भी रुक जाता है बंदा, खाना पीना, बाकी जो ताल्लुकात वगैरह इसको इस तरह से। सबर से जोड़े मैडम, सबर से जोड़े खुदा के लिए। बात आपकी ठीक है, लेकिन सवाल यह है कि इसको सबर का महीना क्यों कहा गया? इसमें सब सबर का ही काम होता है, रुक जाना। सामने तमाम चीजें होती हैं, सब खाने पीने की भी चीजें होती हैं, सारे अमाल करने की भी बातें होती हैं, लेकिन इंसान सबर अल्लाह की खातिर सबर करता है, रुक जाता है अल्लाह की खातिर। नाज़िया भाभी, मैंने आपको एक डेफिनेशन बताई है कि नेकियों में सबकत करना ये भी सबर, बुराइयों से रुकना ये भी सबर। और ये इस महीने का खासा है कि इंसान को नेकियों का बदला कैसा मिल रहा है। आप देख रहे हैं, सुन्नत और नफल का सवाब फर्ज के बराबर। तो हर किस्म की मुसीबतों पर, तकलीफों पर इंसान रुक जाए, सब्र करे, तो ये सब्र का महीना है और सब्र का बदला जन्नत है। आप सब्र की अहमियत देखें और हम कभी भी हल्ला गुल्ला न मचाएं, अपने आप को काबू में रखें। अच्छा, फिर फरमाया नंबर 5, ये हमदर्दी और गमखारी का महीना है। वो भला कैसे? सर जब भूख प्यास तंग करती है तो फिर दूसरों की एहसास होता है कि जिसके पास नहीं है इतना, उसको भूख भी तंग करती है, प्यास, सब कुछ, तो उसकी मदद करने। उसके बाद मैं, डॉक्टर साहिबा, अल्लाह ताला ने फरमाया कि रोजा रोजा कुशाई करो, गरीबों को दो। नबी करीम सल्लम इस महीने में सख्त सखावत की तो कोई इंतहा ही नहीं थी, लेकिन यहाँ आके तो फिर हवा की तरह सखी होते थे। और नंबर 6, ये वो महीना है जिसमें मोमिन बंदों के रिज्क में इजाफा किया जाता है। ये कौन से मोमिन बंदे हैं जो रिज्क में इजाफा होता है जिनके? जल्दी बताएं। रोजादार मोमिन। सर जी रोजे को जो ईमान और एहतिसाब के साथ रखते हैं। हाँ, ये हुई ना, रोजादार मोमिन तो सब रोजे रखते हैं, उसके बाद टीवी भी देखते हैं, वो मोबाइल भी देखते हैं, और उसका एहतमाम नहीं करते कि रोजे का पूरी तरह जो है हम फायदा उठाने के लिए वो कुछ करें जिसका अल्लाह ताला ने हुक्म दिया है। बात समझ आ गई कि नहीं आई? अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, उसके बाद जिसने इस महीने में किसी रोजेदार को अल्लाह की रजा और सवाब हासिल करने के लिए इफ्तार कराया, तो इसके लिए गुनाहों की मगफरत और आतिश दोज़ख से आज़ादी का जरिया होगा, और इसको रोजादार के बराबर सवाब दिया जाएगा। कितनी बड़ी रोजा खुलवाने की, और आप और मैं इसके बगैर रमजान न गुजारें, बगैर इसके कि रोजेदार के सवाब में कोई कमी हो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज किया गया, या रसूलल्लाह, हम में से हर एक को तो इफ्तार कराने का सामान मुयस्सर नहीं होता जिससे वो रोजादार को इफ्तार करा सके, तो क्या गुरबा इस अजीम सवाब से महरूम रहेंगे? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या बात है, क्या बात है हुजूर की। फरमाया, अल्लाह ताला ये सवाब उस शख्स को भी देगा जो दूध की थोड़ी सी लस्सी या सिर्फ पानी ही के एक घोंट पर किसी को रोजादार का रोजा खुल अफ्तार करा दे। तो गरीब आदमी के लिए कितनी बड़ी गुंजाइश रखी है। रसूल अल्लाह सल्लम ने कलाम जारी रखते हुए आगे इरशाद फरमाया कि जो कोई किसी रोजादार को पूरा खाना खिला दे और इसको मेरे हौज से, अल्लाह अकबर, क्या सआदत है, इसको मेरे हौज से यानी हौज कौसर से ऐसा सैराब करेगा अल्लाह ताला, इसके बाद इसको कभी प्यास नहीं लगेगी यहां तक कि वो जन्नत में पहुंच जाएगा। तो इसका मतलब ये है कि हौज कौसर कहाँ होगा भला? जल्दी बताएं। हशर के मैदान में सर।
इतनी जल्द ऐसी बात मत किया करें कि ये हशर के मैदान में, देखें हशर के मैदान में तो हिसाब किताब हो रहा है, महशर है, महशर के बाद फैसला होगा, फैसले के बाद लोग जाएंगे जन्नत और दोज़ख में। पूरी बात खोलें ताकि लोगों को समझ आए। तो ये पुलसरात से पहले होगा। बाद लोग कहते हैं ये पुलसरात के बाद होगा, यानी जो ही जन्नत में पहुंचेंगे लोग तो फौरन पहले हौज़े कौसर आएगा जहां पे हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जन्नतियों को पानी पिलाएंगे। अब बात समझ आ गई? जी सर जी, जज़ाकल्लाह खैर। अच्छा, अब आके एक बड़ी अहम बात आ रही है। कुरान की आपने अभी सूरह बकरा खत्म की है और एक पूरा रकू सिर्फ रमजान के बारे में है। उसी की आयत एक 183 है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू। खिताब किससे है? हम सब से। हम सब से। हमारे दो पॉइंट्स रह गए अल्लाह हैं, फरमा पॉइंट रहे नंबर 8 और पॉइंट नंबर। भाई माइक बंद रखो। अल्लाह फरमा रहे हैं, ए लोगो जो ईमान लाए हो, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम, तुम पर रोजे फर्ज कर दिए गए, कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम, जिस तरह तुमसे पहले अंबिया के पैराओं पर रोजे फर्ज किए गए थे, लअल्लकुम तत्तकून, ताकि तुम क्या हासिल करो? तकवा हासिल करो। तकवा हासिल करो। अच्छा, मुझे आप एक बात बताएं कि ये जो रमजान का महीना है, इसकी खास बात क्या है? खास जो एक मोमिन को अल्लाह ताला ने उस खास बात की वजह से इस रमजान रोजे को फर्ज किया है। इस महीने में कुरान नाजिल किया गया था। जी सर, कुरान से सबसे बड़ी फजीलत कुरान पाक का नजूल है। ताकि तकवा हमारे अंदर पैदा हो जाए, अल्लाह का डर खौफ और अल्लाह की मोहब्बत। ये हुई ना बात। कुरान बिल्कुल इस महीने की फजीलत का एक सबब है, लेकिन असल में इंसान के लिए, मोमिन के लिए ये महीना तरबियत का महीना है। तरबियत भी किसकी? तकवा की। बड़े गौर से नोट करें, इस बात को समझें। खुदा के लिए अल्लाह ताला को हमारी भूख और प्यास की जरूरत नहीं है। अल्लाह ताला ये चाहते हैं कि हमें इससे रोक कर, भूख और प्यास जब लगती है तो हमारी रूह जो है वो, उसके अंदर ये रूह जो है वो, उसको अल्लाह से ताल्लुक पैदा होता है और वहां से फिर इंसान अल्लाह के लिए बुराई को छोड़ देता है और नेकी पर सबकत करता है। ये रोजे की बरकत है। और एक महीना हमारे लिए, हमें इसलिए प्रैक्टिस कराई जाती है ताकि 11 महीने में हम उसी तरह रहें और तकवा का हुसूल की भरपूर कोशिश करें। और फिर 11 महीने के बाद ये महीना फिर आ जाता है ताकि मोमिन अपने आप को फिर इस ट्रेनिंग से गुजार कर अगले 11 महीने के लिए पूरी तैयारी कर ले। अच्छा, अब इसके बाद आप देखें कि आयत बकरा की 183 के बाद माह रमजान और कुरान का ताल्लुक। अच्छा, रमजान की रोजों की फर्जियत की वजह क्या है? नजूल कुरान है। अच्छा, क्यों नजूल कुरान के वक्त के महीने में रोजे क्यों फर्ज किए गए भला? जल्दी बताएं। तकवा, ताकि तकवा पैदा हो जाए, तरबियत हो जाए, तकवा पैदा हो जाए। फिर क्या होगा? कि कौन अल्लाह की इताअत करता है और कौन नहीं करता। लअल्लकुम तशकुरून। हुदल लिल मुत्तकीन, ये अप्रोप्रिएट जवाब है इसका कि ये कुरान मुत्तकीन के लिए हिदायत है। और मुत्तकी जो रोजे रख, जो तकवा वाला हो, और तकवा किससे पैदा होता है? सोचने की क्या बात है? अल्लाह के अहकाम की पाबंदी से। तकवा रोजे रोजे से पैदा होता है। मैं भाभी, रोजे तकवा रोजे से पैदा होता है। बात को जनरलाइज ना करें, टू दी पॉइंट रहें, क्योंकि हम कुरान और रमजान के ताल्लुक को समझ रहे हैं।
शहर रमजान अल्लज़ी उन्ज़िल फ़ीहिल कुरान, ये वो महीना है रमजान का जिसमें कुरान जो रूए जमीन पर सबसे बड़ी नेमत है अल्लाह की, वो नाजिल हुआ। हुदल लिन्नास, पूरी इंसानियत के लिए हिदायत है। आप देख लें, जब मुसलमानों ने इसको हिदायत का जरिया बनाया, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जमाना हो, खुलफाए राशिदीन का जमाना हो, तो कैसे हिदायत याफ्ता इंसान थे। माशरा दुनिया का आज भी उसका नमूना है। वो बैयनात है, और बिल्कुल बैयनात वाज़े हैं, मिनल हुदा, हुदा से, वल फुरकान, और कसौटी है कि जो चीज कुरान के मुताबिक है वो तो हक है, और जो कुरान से हट कर है वो बातिल है। जितनी हटी हुई है इतनी ज्यादा बातिल है। अल्लाह कहते हैं कि इतना बरकतों वाला महीना है कि जिसमें रमजान जो हुदल लिन्नास है, जो बैयनात मिनल हुदा, खुदा की वाज़े निशानियां हैं, वल फुरकान, और कसौटी है। फमन शाहिद मिनकुम शहरा, जो कोई तुम में से इस महीने को पाए, फल यसुम हो, तो उसमें रोजे रखे। और ये तो हो गया हुक्म, और कितना ताकीदी हुक्म है। वह मन काना, सॉरी, हाँ, वह मन काना मरीजन, जो मरीज हो और अला सफरन, या सफर पर हो, फइद्दतुम मिन अय्यामिन उखर, तो वो दूसरे दिनों में इस तादाद को पूरा करे। क्यों? अल्लाह ताला क्या चाहते हैं? युरीदुल्लाहु बिकुमुल युस्रा, अल्लाह ताला तुम्हारे लिए आसानी चाहते हैं। वला युरीदु बिकुमुल उसरा, और तुम में कोई तंगी नहीं चाहते। वले तुकमिलुल इद्दा, और ये तादाद पूरी करो। वले तुकब्बिरुल्लाह, और अल्लाह की बड़ाई बयान करो। अला मा हदाकुम, जिसने तुम्हें हिदायत बख्शी। वलअल्लकुम तशकुरून, ताकि तुम शुक्र अदा करो। ये है रमजान का महीना, ये है इसकी फजीलत कि उस महीने में जिसमें कुरान नाजिल हुआ, रोजे, रमजान का महीना करार दिया गया ताकि लोग रोजे रखें, और रोजे रख कर वो तकवा भी हासिल करें और शुक्र का भी हक अदा करें। कोई सवाल इस आयत के बारे में? अब एक तकवा की पूरी बहस है और आपने इसको समझना है, सवाल करने हैं। इबादत का मकसद क्या है, जल्दी बताएं। तकवा तकवा पैदा करना। आयत लिखी है आपके सामने, बिल्कुल आपने ठीक कहा। बकरा की 21, या अय्युहन्नास, सारी इंसानियत को खिताब है। ओबुदू रब्बकुम, इबादत करो अपने रब की। या ओबुदू रब्बुकुम, रब्बुकुम का मतलब क्या है भला? कुरान के तालिब इल्म को एक एक लफ्ज पे गौर करना चाहिए, जल्दी बताएं। सर सिर्फ अल्लाह ताला की इबादत करना। वो बस खालिक बस मालिक बस। राजिक, सर जी वो खालिक मालिक राजिक हाकिम सब कुछ है, इसलिए तुम उसकी इबादत करो। बात आपकी ठीक है। अगर आप ये कहते ना टेक्निकली, रब्बुकुम रबूबियत है और ओबुदू इबादत है, तो उस रब की इबादत करो जो, यानी रबूबियत से इबादत उलूहियत है। तो रबूबियत से बरामद किया गया किसको, जल्दी बताएं। उलूहियत उलूहियत, उलूहियत को। इबादत के साथ। इबादत उलूहियत है, इला वो है जिसकी इबादत की जाए। तो ये रब्बू, हमेशा कुरान में आप देखेंगे अक्सर आयात मिलेंगी आपको जहां उसकी इबादत करो जो तुम्हारा रब है। अल्लज़ी खलक़कुम, वो रब कौन है? जिसने तुम्हें पैदा किया। वल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम, तुम्हारे बाप दादा को भी पैदा किया। लअल्लकुम तत्तकून, ताकि तुम तकवा हासिल करो। तो इबादत से तकवा हासिल होता है। अब मुझे ये बताएं कि इबादत से तकवा कैसे हासिल होता है, ताकि मैं और आप समझें, जल्दी बताएं। सर, इबादत में हर वो काम होता है जो अल्लाह ताला की रजा के लिए हो, और हर काम से रुकना है जो जिसमें अल्लाह ताला की नाराजगी हो। तो और यही इसी तकवा से है तकवा मैडम, पैदा होता है। और यही तकवा है। तो अब दरअसल जब इंसान इबादत कर रहा होता है तो वो असल में हसूल तकवा जो है वो इबादत का में दर्जा उत्तम मौजूद है। अच्छा, तो ये तकवा क्यों इतना अहम है, ये मुझे बताएं।
सवाल का जवाब सोच के दीजिएगा, तुक मत मारिएगा। तकवा क्यों अहम है? इसलिए कि हमारी दुनिया भी सवर जाए और आखिरत भी सवर जाए। तो मैडम क्या बात कर और रही हैं? जन्नत मुत्तकीन के कि लिए ईमान तैयार की हुई है। ईमान ही मुकम्मल नहीं होता जब तक इंसान के अंदर तकवा ना आए। तो ईमान का दावा नहीं कर सकते हम तकवा के बगैर। आप अगर वो बात बताएं ना कि कितना सारे इसमें कवर्ड हैं कि अल्लाह ताला का नजदीक इज्जत वाला इकराम वाला कौन है, इन्ना अकरमकुम इंदल्लाहि अत्क़ाकुम। आपने ये क्यों नहीं पढ़ी? ये है वो तकवा का सबसे बड़ा, कि अल्लाह की पसंदीदगी जो मोमिन के लिए सबसे, इबादत किस लिए करता है, तकवा किस लिए हासिल करता है, कि अल्लाह के यहाँ महबूब हो जाए। अल्लाह अकबर। अब आप देखें रोजे की फजीलत और उसका सिलसिला बदला। आपको हदीसें कसरत से, लेकिन उनका खुलासा दे दिया गया है ताकि मैं और आप अच्छी तरह समझ लें कि ये महीना कितना अहम है और रोजा क्या है, रोजे का किस तरह रोजा रखना है। तो पहली अहमद की रोजा जहन्नम से ढाल है। ढाल सिपाही को किससे बचाती है? दुश्मन खतरात के से। दुश्मन के वारों से, कि दुश्मन तीर फेंकता है तो ढाल रोक लेती है। इसी तरह रोजा ढाल है गुनाह के हवाले से। एक दिन का रोजा चेहरे को जहन्नम से 70 साल दूर करता है। कितना बड़ा एजाज है मोमिन के लिए कि वो रोजा, और रोजा भी रखे उस तरह जिस तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है। अब जन्नत में जब दाखिला होगा ना, तो बुखारी मुस्लिम दोनों की हदीस है, जन्नत में एक दरवाजा सिर्फ रोजादारों के लिए है, जो पूरे महीने के रोजे भी बड़े एहतमाम से रखते थे, फिर जितने नफली रोजे हैं अयाम 20 के वगैरह वगैरह। रोजे को खराब करने वाले अमाल से बचो। अब हम कभी बाजार का रुख करते हैं, कभी टीवी के आगे बैठ जाते हैं, कभी रेडियो के, ताकि वक्त गुजरे। नाउजुबिल्लाह नाउजुबिल्लाह, ये सारे अमाल हमारे रोजे को खराब करते हैं। क्यों? उससे तकवे की बजाय आप दुनिया भर में, दुनिया की चीजों में जी लगा लेते हैं। रोजे में मासियतों से, गुनाहों से राइमा अब्दुल साहब, आपका माइक बंद करें आप प्लीज। अच्छा, रोजेदारों में मुसीबत, मासियतों से परहेज करो। ईमान और एहतिसाब के साथ रोजे रखने से सबका गुनाह माफ हो जाते हैं। ईमान और एहतिसाब का मतलब क्या है? कि आप पूरी तरह हालत ईमान में हों, ताकि ऐसा कोई ईमान के तकाजों के खिलाफ काम ना करें, और एहतिसाब अपना पूरा जायजा लें कि मेरे अंदर कौन सी गलती हैं और उनकी इस्लाह का बंदोबस्त करें। बुखारी मुस्लिम दोनों की हदीस है, रात का क़याम तरावी साहब का गुनाहों की माफी का सबब है। मुझे और आपको ये मौका मिलता है, हम उससे भरपूर फायदा उठाएं ताकि हमारे गुनाह सारे अल्लाह ताला माफ कर दे। रोजा और कुरान मजीद क़यामत के दिन सिफारिश करेंगे। अब आइए ना बात, कि जो कुरान पढ़ेगा कुरान उसके लिए सिफारिश करेगा, जो रोजा रखेगा उसके लिए रोजा सिफारिश करेगा। रमजान में उम्रा का सवाब हज के बराबर मिलता है। हमारे कई दर्स के साथी मौजूद हैं इस वक्त हरम में, ताकि वो रमजान में उम्रा करें। अल्लाह ताला उनकी दुआओं को कबूल फरमाए। आमीन सर। सर खवातीन जो घर में ही पढ़नी होती है ना, हमने तो मस्जिद में जाके जरूरी नहीं है, तो तहज्जुद के टाइम पे भी पढ़ सकते हैं, जैसे तरावी पढ़ ली तहज्जुद के टाइम पे ईशा के आप बाद। देखें, ईशा आप तो पढ़ ली तो है ना। जरा मेरी अर्ज सुने पहले। ये अल्लाह ताला की सेल का महीना है ना, अगर आप उसको दोनों को इकट्ठा पढ़ेंगे तो आप मुझे ये बताएं कि अगर 20 या 10 तरावी पढ़ते हैं आप, और नवाफिल जितनी पढ़ते हैं, दोनों को जब मिला के पढ़ेंगे तो आप इंसाफ कर सकेंगे दोनों के साथ डॉक्टर साहबा? सर दोनों को मिला के पढ़ना जरा, जरा नहीं, मेरी बात का जवाब दें। तहज्जुद के टाइम पे पढ़ लें तो ज्यादा अच्छे तरीके से पढ़ सकते हैं। भाई, आपने दोनों को जब मिलाया तो आपका वक्त जो है वो डिवाइड हो गया
سب سے اچھا یہ ہے کہ روزہ افطار کر کے بچوں کو کھانا کھلا کے آپ اطمینان سے تھوڑی دیر کے بعد تراویح پڑھ لیں، تاکہ تہجد کے وقت صرف تہجد پڑھیں اور پھر آپ تیاری میں لگ جائیں. ٹھیک یہ ہے سر. یہ صحیح. زیادہ بہتر ہے اور ٹائم مینجمنٹ آگے آ رہا ہے. سر مسجد میں پڑھ سکتے ہیں کیوں نہیں تراویح؟ پڑھ سکتے؟ کیوں نہیں پڑھ سکتے؟ اگر آپ پڑھ سکتے ہیں ضرور پڑھیں. حضور کے زمانے میں یہ بالکل موجود تھا. ابن ماجہ کی حدیث ہے، رمضان کی برکتوں سے محروم رہنے والا بد نصیب ہے. آگے حدیث آئے گی، رمضان پانے کے باوجود مغفرت حاصل نہ کر سکنے والے کے لیے ہلاکت ہے. کتنا بڑا، اللہ اکبر. ایک کو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ وہ بد نصیب ہے اور دوسری جگہ کہہ رہے ہیں کہ وہ ہلاک ہوگا. یہاں ہلاکت سے مراد کیا ہے بھلا؟ دنیا آخرت کا خسارہ دنیا ہے نا. آخرت کی بربادی ہے اس کے لیے. دنیا میں تو بہت شاید بڑا برباد خسارہ ہو ہے سر. نہیں، آخرت میں ضرور ہلاکت ہے کہ وہ جہنم میں پھینکا جائے گا. اور جہنم کی قرآن کا کوئی صفحہ خالی نہیں ہے جس میں دنیا ساری آخرت جہنم کی اذیتوں سے ہمیں پتہ نہ چلتا ہو. تو یہ ساری احادیث کا آپ کے پاس خلاصہ آ گیا. تو اب آپ ان کو اگر غور سے پڑھیں گے، سمجھیں گے جیسے ہم نے ان کو سمجھا ہے، تو آپ یقیناً روزے رمضان کا بھرپور فائدہ اٹھائیں گے انشاءاللہ. اب آگے حدیث. حضرت انس بن مالک سے روایت ہے کہ رمضان آیا تو رسول اللہ نے فرمایا، یہ مہینہ جو تم پر آیا ہے اس میں ایک رات ایسی ہے جو قدر و منزلت کے اعتبار سے 1000 مہینوں سے بہتر ہے. جو شخص اس کی سعادت حاصل کرنے سے محروم رہا وہ ہر بھلائی سے محروم رہا. نیز فرمایا، لیلۃ القدر کی سعادت سے صرف بد نصیب ہی محروم کیا جاتا ہے. اسے ابن ماجہ نے روایت کیا. آپ کو پتہ ہے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے گھر والوں کو جگایا کرتے تھے تاکہ وہ بھی تلاش کریں. تو جب اتنا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک یقینی عمل ہے تو مجھے اور آپ کو کیا کمی کرنی چاہیے؟ جلدی بتائیں. نہیں سر جی، بھرپور طریقے سے اللہ کی عبادت کریں. رمضان پانے کے باوجود مغفرت نہ حاصل کرنے والے کے لیے ہلاکت ہے. حضرت کعب بن اجزا کی روایت ہے، آپ اردو میں ہے، پڑھ سکتے ہیں، سمجھ سکتے ہیں. تو میں نہیں چاہتا کہ میں آپ کا زیادہ وقت لوں، اور آپ کے پاس ہینڈ آؤٹ موجود ہے، میں نے بھیج دیا ہے. اب آپ کو فرض ہے کہ آپ اس کو خود بھی پڑھیں، اولاد کو بھی، بچوں کو بھی، گھر والوں کو بھی، اور اپنے دوستوں اور احباب کو بھی بھیجیں. اس کے بعد آپ میں سے کس نے اس ہینڈ آؤٹ کو پڑھا ہے بھلا؟ جلدی بتائیں. سر جی جو میرے پاس پہلے تھے آپ نے بھیجے ہوئے تھے تینوں، وہ میں پہلے نے کی بات نہ الحمدللہ. کریں، اب والا جو میں نے یہ بھیجا ہے جی 39 سر پیج. جی، وہی کچھ تھا سارا کچھ اس میں. آپ نے اکٹھے کیے تھے نا، تو میں نے الگ الگ سارا کچھ. دیکھیں یہاں میں نے ان جو آپ کو پہلے بھیجے ہیں ان کو ایک ترتیب دے دی ہے جو فطری ترتیب ہے. تو آپ نے بھی اگر نہیں پڑھا اور کسی نے بھی نہیں پڑھا تو آپ خود سوچیں کہ آپ رمضان کی تیاری کیا کر رہے ہیں. افسوس ہے. روزہ خوروں کا عبرتناک انجام، پیج 7 پر. حضرت ابو امامہ بحلی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ نے فرماتے سنا، میں سویا ہوا تھا اور میرے پاس 2 آدمی آئے. انہوں نے مجھے بازو سے پکڑا اور مجھے ایک مشکل چڑھائی والے پہاڑ پر لائے اور دونوں نے کہا اس پر چڑھیں. میں نے کہا میں نہیں چڑھ سکتا. انہوں نے کہا ہم آپ کے لیے سہولت پیدا کریں. بس میں چڑھ گیا حتیٰ کہ پہاڑ کی چوٹی پر پہنچ گیا. یہاں میں نے شدید چیخ و پکار سنی. میں نے پوچھا یہ آوازیں کیسی ہیں؟ انہوں نے بتایا کہ یہ جہنمیوں کی آواز و پکار ہے. وہ میرے ساتھ آگے بڑھے جہاں میں نے کچھ لوگ الٹے لٹکے ہوئے دیکھے جن کے منہ کو چیرا دیا گیا جس سے خون بہ رہا تھا. میں نے پوچھا یہ کون ہے؟ انہوں نے جواب دیا یہ وہ لوگ ہیں جو روزے کے وقت سے پہلے افطار کر لیا کرتے تھے. اب ذرا غور فرمائیں
کہ روزے کو عین نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق روزہ کا پورا کرنا کتنا ضروری ہے، اور اس میں کوئی ایسا عمل نہ کیا جائے جس میں روزے کی خرابی ہو۔ آپ نے دیکھا کہ کس قدر۔ اس کے بعد آپ اگر پیج 8 پر آئیں تو قرآن مجید نعمت عظمی ہے۔ قرآن کی آیت بقرہ کی 231، وَإِذَا ذُكِرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ وَمَا أَنزَلَ عَلَيْكُمْ مِنَ الْكِتَابِ وَالْحِكْمَةِ وَيَعِظُكُمْ بِهِ، تو ایک نعمت کا ذکر، اللہ کی نعمتوں کا ذکر ہے قرآن میں، اور وہ جو اللہ نے نازل کیا ہے اس میں وہ کیا ہے؟ کتاب اور حکمت ہے، اور یعظکم بہ، اس کا احترام ملحوظ رکھو۔ کیا مطلب ہے اس کا؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ ان نعمتوں کا شکر ادا کرو۔ اور شکر جب کب انسان ادا کرتا ہے؟ جلدی بتائیں۔ وَعْبُدْ وَكُن مِّنَ الشَّاكِرِينَ، عبادت کر اور شکر گزاروں میں شامل ہو جا۔ تو شکر گزاری کا صحیح طریقہ یہ ہے کہ اللہ کی عبادت، اللہ کا ہر کام جس میں اس کو پسند ہے کرنا، جس سے ناپسند ہے اسے چھوڑ دینا۔ بات سمجھ آئی ہے کہ نہیں؟ جی سر الحمدللہ۔ جی سر۔ اچھا، آپ ذرا قرآن مجید کی سے اعراض کی سزا دیکھیں، اور آج ہم جو نام و نہاد مسلمان ہیں کس قدر اس جرم میں ملوث ہیں۔ وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي، جس نے میرے اس قرآن سے منہ موڑا، ذکر قرآن ہے، فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا، اس کے لیے زندگی بڑی سخت اذیت ناک ہوگی۔ اب بتائیں، آج آپ کو سمجھ آ رہی ہے کہ ہم کیوں اتنی مصیبتوں اور پریشانیوں میں مبتلا ہیں؟ ہمارے حکمران ہوں، ہمارے ججز ہوں، ہمارے دولت والے لوگ ہوں، اکثریت، بہت بڑی اکثریت جو ہے وہ ان کے گناہوں کی وجہ سے، ہم عوام الناس کے گناہوں کی وجہ سے آج آپ دیکھ لیں، ہم اس کوئی ضرورت نہیں ہے کسی اور طرف جانے کی، آپ دیکھ لیں کیا کیا اذیتیں ہیں، معاشی، معاشرتی، سیاسی زندگی کتنی اذیت ناک ہو چکی ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، ایک ایک چیز کو نوٹ کریں اور خدا کے لیے سمجھیں۔ وَمَن يَعْشُ عَن ذِكْرِ الرَّحْمَٰنِ، جو رحمان کے ذکر سے غفلت برتتا ہے، نُقَيِّضْ لَهُ شَيْطَانًا، ہم اس پر ایک شیطان مسلط کر دیتے ہیں، فَهُوَ لَهُ قَرِينٌ، وہ اس کا بیسٹ فرینڈ بن جاتا ہے، اس کی ہر بات مانتا ہے۔ اچھا، یہ اللہ تعالیٰ شیطان کیوں مقرر کر دیتے ہیں بھلا؟ سزا کے طور پہ۔ ڈاکٹر صاحبہ اس طرح بات مت کیا کریں، قرآن کو دیکھیں، وہاں آیا کہ جو اللہ کے ذکر سے اعراض کرے گا، جو قرآن کو چھوڑے گا، گناہ تو کرے گا لیکن یہاں آئیں قرآن کو چھوڑے گا۔ آپ اصل بات کو قرآن آیت کے اندر پوری طرح غرق رہیں، ادھر ادھر کی مت ہانکیں۔ من یعش عن ذکر الرحمن، جو اس کا گناہ کیا ہے، اس نے، اللہ نے قرآن نازل کیا اس کی ہدایت کے لیے، اس سے منہ موڑ رہا ہے، پھر اللہ بھی کہتا ہے جا، تیرا اب شیطان تیرا دوست ہے اور وہی تیرا بیسٹ فرینڈ ہے۔ اچھا، یہ تو دنیا میں ہوا نا۔ پھر اللہ فرماتے ہیں وَمَن يَكُنْ شَيْطَانُ لَهُ قَرِينًا، وہ کہا نا کہ شیطان اس کا بیسٹ فرینڈ ہے۔ اللہ فرماتے ہیں جس کا شیطان بیسٹ فرینڈ ہو، فَسَاءَ قَرِينًا، کتنا برا دوست ہے۔ اللہ احسان فرمائے کہ وہ ایسا دوست ہے جو آپ کو جہنم میں لے کے جائے گا، تو اس کی برائی کا کوئی ٹھکانہ ہے؟ مجھے بتائیں۔ نہیں سر جی، سر جی اوپر والی ایک چھوڑ دیے، وَقَيَّضْنَا لَهُمْ قُرَنَاءَ۔ ہاں، جزاک اللہ۔ وَقَيَّضْنَا لَهُمْ قُرَنَاءَ، اور ہم ان کے مسلط کر دیتے ہیں ان کے دوست، فَزَيَّلُوا لَهُمْ، ان کو فَزَيَّنُوا لَهُمْ، وہ ان کو بڑا خوبصورت ڈیکوریٹ کر کے سجا دکھاتے ہیں،
ما بین ایدیہم وما خلفہم، جو ان کے آگے ہے اور جو ان کے پیچھے ہے، یعنی پھر وہ گناہوں میں ملوث ہو جاتے ہیں اور وہ قرآن جو ہیں ان کو اس گناہوں میں لت پت کر دیتے ہیں۔ اور آگے جو آیت میں نے ابھی آپ کے پاس سامنے پڑھی ہے نساء کی 38، وَمَن یکن شیطان لہ کرینا، جس کا شیطان دوست ہوا فساء کرینا، کتنا برا ساتھی ہے۔ کیوں کہ اس کو ڈیفینیٹلی اس نے تو اللہ کو چیلنج کیا کہ میں ان کو جہنم میں لے کے جاؤں گا، اور وہ انسان کا عدو و مبین ہے، کھلا دشمن ہے، اس کے ساتھ دوستی گانٹ لی تو اس کا نقصان تو یقینی ہوگا۔ اللہ اکبر۔ مسلم کی حدیث ہے ان اللہ یرفع بہذا الکتاب اقواما، اللہ تعالیٰ اسی کتاب یعنی قرآن مجید کے ذریعے کچھ قوموں کو رفعت اور ترقیاں عطا فرمائیں گے۔ یہ کون سی قومیں ہیں بھلا؟ جلدی بتائیں۔ سر جو قرآن و سنت کے مطابق چلتی ہیں، نبی کریم صحابہ صلی کرام، اللہ علیہ وآلہ وسلم کا زمانہ، خلفائے راشدین کا زمانہ، تاکہ لوگوں پر کنکریٹ اگزامپل سامنے آئے۔ اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَيَدْعُ بِهِ آخرین، اور کچھ دوسری قومیں اسی قرآن کی وجہ سے ذلت اور پستی سے دوچار ہوں گی۔ یہ کون سی قومیں ہیں؟ سر یہ آج یہ کل ہم ہمارے لوگ جیسے آج کے علاقے، ہم خود اس قوم کے فرد ہیں جس پر ذلت اور پستی مسلط ہوئی ہے، اس لیے کہ اس نے قرآن کو چھوڑا ہے۔ یہ دیکھیں دنیا میں کس قدر اللہ تعالیٰ نے کھول کھول کے بتایا ہے کہ ہم ہیں کہ دنیا کی ایسی کھبی ہوئی ہے ہماری نظروں میں کہ ہم اس کو چھوڑ ہی نہیں سکتے، اور جب نہیں چھوڑ سکتے تو ہم درندے ہیں۔ آج کا دور دیکھ لیں، ہمارے نظام درندے ہیں۔ آپ سرمایہ دارانہ نظام کو دیکھ لیں، آپ سوشلسٹ نظام کو دیکھ لیں، آپ کمیونسٹ نظام کو دیکھ لیں۔ اگر کوئی نظام برحق ہے جو انسان کی پوری طرح اس کے جذبات، خیالات، اس کی آمدن خرچ، ہر چیز کو کنٹرول کرتا ہے تاکہ وہ صحیح رہے، وہ دین اسلام ہے۔ اب برزخی زندگی میں ایک حدیث ہے بخاری کی جس کا میں مفہوم بیان کر رہا ہوں، جو لکھا آپ کے سامنے، جو شخص قرآن سے غافل رہا اور قرآن مجید نہ پڑھا وہ قبر میں منکر نکیر کے سوالوں کے جواب نہ دے سکے گا۔ اچھا بھلا کیوں نہیں جواب دے سکے گا؟ آپ کو کیا سمجھ آتا ہے؟ سر جی کیونکہ اس نے قرآن کے مطابق زندگی نہیں گزاری ہوگی نا، جو اللہ نے حکم۔ وہ کیسے جواب دے گا؟ تو قرآن قبر کا، اور پھر آپ کو پتہ ہے انہی سوالوں کے جواب کے بعد یا تو جہنم کی سے ہوا آنی شروع ہو جائے گی گرم، یا جنت کی ہوائیں آنی شروع ہو جائیں گی۔ تو سوالوں کے جواب پہلا مرحلہ ہے، اور وہ اسی وقت صحیح جواب دے گا جب اس قرآن کو پڑھا ہے، اس قرآن کے مطابق زندگی گزاری ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نبی ماننے کا مطلب یہ ہے کہ جو کچھ ان کو بذریعہ وحی ملا قرآن اور سنت وہ برحق ہے، اسی کے مطابق، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا رول ماڈل سمجھ کر اسوہ حسنہ کے مطابق عمل کیا۔ اب اگر یہ نہیں کیا تو دیکھیں برزخ میں کس قدر اس کو سزا ہو رہی ہے۔ نوٹ کریں ذرا آخرت میں کیا ہوگا۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ اب پہلے قبر سے اندھا اٹھایا جائے گا۔ سورہ طٰ میں فرمایا وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ عَامًا، ہم اس کو اندھا اٹھائیں گے۔ اب سوچیں کہ وہ ایسا وقت ہوگا ساری کائنات انسانیت موجود ہے اور اس کی بینائی چھین لی گئی ہے، تو کیا برا حشر ہوگا اس کا۔ وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْهُ، اور جو اس قرآن سے غافل رہا فَإِنَّهُ يَحْمِلُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وِزْرًا، تو قیامت کے دن سخت بار گناہ اٹھائے گا، یعنی رسوائی کی انتہا ہوگی۔ ایک ایک آیت کو، ایک ایک حدیث پہ غور کریں۔ سورہ جن میں کہا ہے وَمَن يَعْرِضُ عَنْ ذِكْرِ، جو میرے ذکر سے غافل رہا، منہ موڑا، يَسْلُكُهُ عَذَابًا صَعَدًا، اس کا رب اسے سخت عذاب دے گا۔ ہوئے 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 ہوئے۔ اور آپ ذرا نوٹ فرمائیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے جس ہستی کی ہم شفاعت کا دار و مدار سمجھ رہے ہیں نا، اس اللہ نے کہا کہ پہلے تو شفاعت کی بڑی سخت کنڈیشنز ہیں، اور
بنا اس کی مجھے یہ آپ بتائیں کیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کی شفاعت کریں گے جس نے قرآن سے غفلت کی؟ بتائیں مجھے. نہیں سر کبھی جی. نہیں کریں گے سر. یہ قرآن سر لے کے صرف اتفاق کریں گے جو اللہ نے قرآن اجازت لے دی کے ہوگی. پلیز بات سنیں، قرآن لے کے اس لیے آئے کہ وہ اس سے ہدایت حاصل کر کے اور زندگی گزارے. اگر کوئی کمی بیشی ہوگی تو قرآن اور میں اس کی ہدایت اس کی سفارش کر سکیں گے اللہ کے حکم سے. اب دیکھیں کہ یہ ساری 4 آیتیں آپ کے سامنے میں نے پڑھی ہیں حدیث، اور اس میں صاف پھر فرمایا خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس کے خلاف گواہی دیں گے. وقال الرسول، اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم التجا کریں گے اللہ تعالیٰ سے، یا ربی اے میرے پروردگار، ان قوم اتخذوا ھذا القرآن مہجورا، انہوں نے تو اس قرآن ہی کو چھوڑ رکھا تھا، اسی کو نشانہ تضحیک بنا دیا تھا. اور پھر 5ویں نمبر پر دیکھیں بڑی کمال کی یہ چیزیں اکٹھی ہو گئی ہیں اللہ کے فضل و کرم سے. اللہ فرماتے ہیں والقرآن حجت لک او علیک، یہ قرآن یا تو تمہارے حق میں حجت ہے یا تمہارے خلاف حجت ہے. حق میں کب حجت ہے بلا؟ سر جب ہم اسے پڑھ کر سمجھ کر اس پر گزاریں عمل گے تو کریں گے. جب ہم اسی سے ہدایت لیں گے، اسی کے مطابق زندگی گزاریں گے، جو حکم دیا کریں گے، جس کو منع کیا اس سے رک جائیں گے، جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کیا، پھر تو تیرے حق میں حجت ہے. اور اگر تم نے اس سے غفلت کی اور دنیا میں اس کے ہدایت نہیں لی بلکہ آپ اپنی عقل پہ اور اپنی خواہشات نفس کے پیچھے، شیطان کے پیچھے اور طاغوت کے پیچھے چلے، تو پھر یہی قرآن خود تمہارے خلاف حجت ہوگا. اب ذرا نوٹ فرمائیں کہ میں اور آپ اس سے کیسے غفلت برت سکتے ہیں. اچھا، پیچھے آپ نے پوری حدیث کا خلاصہ سن لیا. اب پورے قرآن کے بارے میں جو حدیث میں آیا ہے وہ اس کی خلاصہ آپ کے سامنے ہے. اللہ اکبر، کاش میں اور آپ اس سے سبق سیکھیں. تم میں سب سے بہتر شخص وہ ہے جو قرآن مجید سیکھے اور سکھائے. آپ نے کتنے لوگوں کو قرآن سکھایا ہے؟ جلدی بتائیں. اب بھی کوشش موقع ہے، کرتے ہیں، تھوڑے سے بچے پڑھا رہے ہیں. اب بھی موقع ہے، دیکھ لیں کتنا بڑا اجر ہے. نمبر 2، قرآن مجید سیکھنے کے لیے جو شخص گھر سے نکلے اللہ تعالیٰ کے لیے جنت کا راستہ آسان فرما دیتے ہیں. آپ یقین مانیں جب ہم اللہ کے اس قرآن کی خدمت کے لیے اٹھتے ہیں نا تو اللہ تعالیٰ ہمارے لیے بہت ساری چیزیں آسان پیدا فرما دیتا ہے. یہ میرا بالکل ذاتی تجربہ ہے. تو آپ اللہ کے اس قرآن کو پڑھنے پڑھانے کے طریقہ اختیار کریں، اللہ تعالیٰ آپ کے لیے بہت آسانیاں پیدا فرمائے گا. قرآن مجید کا علم سیکھنے والوں کے زمین و آسمان کی ہر چیز حتیٰ کہ پانی کے اندر مچھلیاں بھی دعا کرتی ہیں. ابن ماجہ کی حدیث ہے، ذرا نوٹ فرمائیں کہ پوری مخلوق آپ کے لیے دعائیں کرتی ہے. قرآن مجید پڑھنے اور پڑھانے والے لوگ چنیدہ ہوتے ہیں، یعنی اللہ کے وہ سلیکٹڈ لوگ ہوتے ہیں. تو آپ واقعتاً قرآن پڑھنے اور پڑھانے والے بنیں تو انشاءاللہ. لیکن قرآن کو اس طرح نہ پڑھائیں بے دلی سے کہ لوگ اس سے متنفر ہوں. نہیں، قرآن آپ کی زندگی میں بھی نظر آنا چاہیے، آپ کے اعمال میں بھی بالکل حکمرانی اللہ کی ہو، یعنی قرآن مجید کی ہو. قرآن مجید پڑھنے پڑھانے والوں پر اللہ تعالیٰ سکینت نازل فرماتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ ان لوگوں کا ذکر فرشتوں کے سامنے کرتے ہیں. کبھی نوٹ کیا آپ نے یہ؟ اور آپ یقیناً اگر قرآن سمجھ کے اس آپ کی زندگی کا ہدایت کا راستہ ہے تو آپ یقین مانے پڑھ کے انسان جب آپ دیکھتا ہے تو فوراً اپنے اصلاح کرتا ہے تو بڑا سکون ملتا ہے اس کو کہ وہ اب جنت صراط مستقیم اور جنت کے راستے پر ہے. قرآن مجید کی بکثرت تلاوت کرنے والا قیامت کے روز مقرب فرشتوں کے ساتھ ہوگا. اللہ اکبر. یہ مقرب فرشتوں کا ساتھ کیسے؟ مطلب کہ جس طرح وہ اللہ کے قریب ترین ہیں وہ اس طرح ہو جائے گا. اللہ اکبر.
اللہ فرماتے ہیں قرآن مجید کی بکثرت تلاوت کرنے والے قابل رشک ہیں. یہ بکثرت تلاوت کا مطلب کیا ہے؟ مجھے ذرا جلدی بتائیں. تلاوت آیات سر، پڑھنا، سمجھنا، عمل کرنا. سر تلاوت کا مفہوم یہ ہے یہاں کہ پہلے قرآن پاک کو پڑھنا، سمجھنا اور پھر اس کے پیچھے پیچھے آنا، یعنی اس پہ عمل کرنا. بالکل آپ نے ٹھیک کہا. یہ تلاوت کا مفہوم بھی یہی ہے جیسے آپ نے فرمایا. اور اللہ فرماتے ہیں یہ لوگ قابل رشک ہیں. ذرا نوٹ فرمائیں، قرآن کی تلاوت کرنے والے کو ایک ایک حرف 10 نیکیاں ملتی ہیں. اب آپ تلاوت کا مطلب ہم نے غلط سمجھا. آج آپ دیکھیں ہر مولوی یہی کہہ رہا ہے، اور بغیر اس بات کے کہ تلاوت کا صحیح مفہوم کیا ہے وہ بتائے لوگوں کو، پھر ثواب کا اہل ہوگا. صرف پڑھنے سے اور اس کے خلاف کرنے سے کیا ہوگا بھلا؟ جو پڑھا اس کے خلاف عمل کر رہا ہے تو کیا ہوگا اس کو؟ قرآن اس کے خلاف حجت بن جائے گا، وہ جہنم میں جائے گا. کیوں؟ پڑھ رہا ہے، ہدایت حاصل نہیں کر رہا. تو صرف تلاوت کا مطلب ہی یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، بقرہ کی 121 لکھیں اور قرآن میں دیکھ لیں کہ تلاوت کا مطلب ہی یہی ہے کہ وہ انسان اس کے پیچھے پیچھے چلنے کا حق ادا کرتا ہے. سر آج کل قرآن پڑھانا یعنی تجوید پڑھانا بھی ایک بزنس بن گیا ہے. کہیں بھی آپ دیکھیں پیسے لیے بغیر نہیں پڑھاتی ہیں، خواہ وہ مدرسے ہوں، الدا ہوں یا کوئی بھی چیز ہو. اچھی خاصی فیسیں رکھی ہوئی ہیں، تو اس کا پھر اجر تو ملنا مشکل ہے نا پڑھانے کا. یہ آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے. جس نے دنیا میں اجر لے لیا. جی سر، کیا پیسے لے کے پڑھانا منع ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو اس کو حلال بھی کہا ہے اور بہترین بھی کہا ہے. اچھا پھر آپ یہی کام کریں اور قیامت کے دن نتیجہ دیکھ لیں گے. نہیں، پھر یہ اجر سے محروم ہو یہ رہ بات جاتا ہے ٹھیک بندہ. نہیں ہے. آپ سر نے آج یہ میری نہیں بات فرمایا. سنیں، پہلے پوری بات سنیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا میں تم سے کوئی اجر نہیں چاہتا. جنہوں نے اس کو بزنس بنایا ہے وہ بالکل غلط کر رہے ہیں. ہاں اگر کوئی آدمی جو ہے وہ نیت اس کی اللہ کی رضا ہے اور وہ کہتا ہے جو تمہیں میسر دے دو مجھے، کیوں؟ اس کی زندگی اس پر ہے، پھر تو ٹھیک ہے. جو فیسیں مقرر کر کے ہائی فیسز لے کے وہ بالکل اللہ کی رضا اور اللہ کے حکم اور رسول اللہ علیہ وسلم کے حکم کے خلاف کر رہا ہے. اب اگر کوئی سوال ہے تو کریں مجھے. سر جی یہ ہے کہ کسی نے جتنا جس کی توفیق ہو چلیں دے دینا. وہ بھی اگر اس ضرورت سر مند جی نہیں ہے تو حتی کیوں لیں؟ الامکان کوشش کرنی چاہیے کہ ہم کسی سے کچھ نہ لیں، 1 روپے کے بھی روادار نہ ہو، اللہ کے لیے پڑھائیں. ہاں اگر بہت کوئی ضرورت مند ہے، اس کا روزی پوری نہیں ہو رہی تو وہ کسی حد تک لے سکتا ہے. وہ وہاں پر بھی لوٹنے کا حکم نہیں ہے. سر ہم بالکل نے آپ یہ ٹھیک کہا. بالکل سر ہم عبداللہ جو کہہ رہی ہیں سنیں غور سے. آپ نے یہ جو لوٹ سیل مچا رکھی ہے نا، اور اس پہ آپ کہ بھئی ہم تو اب کیونکہ پیسہ آ رہا ہے لہذا ہم یہ کام کریں گے، اس کا کوئی اجر نہیں ہے. اجر اسی شخص کے لیے جو اللہ کے لیے اور لوگوں سے کم توقع رکھے، اللہ سے توقع رکھے، اپنا ہاتھ سلامت پاؤں دیے ہیں اس سے کام کرے، کمائے اور اللہ کے دین کے لیے فری آف کاسٹ کام کرے. میڈم بات سمجھ آئی ہے کہ نہیں آپ کو؟ جی سر آئی ہے، لیکن جو بہت زیادہ مجبور ہے سر اس کو تو ہم دیں گے نا. ہم اسکولوں میں اتنی فیس دیتے ہیں. اب میرے بچے کے قاری صاحب آتے ہیں، ان کو میں 10,000 روپے دیتی ہوں، کیونکہ قاری صاحب جو ہیں وہ بیچارے اتنے مجبور ہیں. اور میں کہتی ہوں جب ہم اسکولوں میں اتنے دیتے ہیں تو ہمیں دینا چاہیے قاری صاحب کو بھی. آپ بالکل غلط کہہ رہی ہیں. آپ اپنے بچے کو قرآن کیوں نہیں پڑھاتی؟ مجھے یہ بتائیں. نہیں سر میں بھی پڑھاتی ہوں، لیکن تجوید جو ہے وہ میری اتنی اچھی نہیں جتنی قاری صاحب بہت اچھے ہیں، لیکن بہت مجبور ہیں. کام بھی کرتے ہیں لیکن خرچے پورے نہیں ہوتے ان کے. ان قاری صاحب سے پوچھیں کتنے بچوں کو پڑھاتے ہیں اور قرآن کیوں پڑھاتے ہیں. اگر ان کا مقصد دنیا کمانا اور بچوں کو صرف قرآن اس طرح پڑھانا جس طرح ہم اسکول میں بچوں کو پڑھاتے ہیں، یہ آپ میں باتیں جو ایسی کر رہی ہیں نا جو بالکل قرآن کی روح کے خلاف.
अल्लाह के अहकामात के खिलाफ हैं। सर जी लेकिन सर कुछ जी लोग कारी साहब हदीस तो के फिर फासले तय करके आते हैं, छुट्टियां जैसे भी बाइक बहुत चलाते लेते हैं ना हैं। वो लोग, मेरी बात थोड़े छुट्टियां भी गौर से बहुत सुने। लेते हैं लोग। हर नबी ने आके कहा कि मैं तुमसे किसी अजर का तालिब नहीं हूं। तो दीन का काम जिस तक मुझे और आपको मुमकिन हो सके हम इसको जरिए रोजगार न बनाएं, हम इस रोजगार अपना करें और इस काम को फ्री ऑफ चार्ज करें, फ्री ऑफ कास्ट करें। सर जी वो जरा इनको अबू सईद खुदरी रज़ियल्लाहु अन्हु वाली हदीस भी सुना दें जो दम किया सुनाए था। तो जरा। वो जी फरमाएं। जी सर जी वो दम किया था तो बकरियां मांग तो ली थी लेकिन परेशान थे कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहीं से मना ना कर दें। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गए और कहा कि हम मजबूर थे, यानी हम भूखे थे, तो इन्होंने खाना नहीं दिया, लेकिन इनके जो सरदार है उसको सांप ने बिच्छू ने काट लिया था, तो दम किया मैंने सूरह फातिहा का, तो उसके ऊपर ये मैंने ले लिया, यानी 30 बकरियां जो ली थी। तो उस पर ये है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इजाजत दे दी थी, लेकिन नहायत मजबूर भूख से बेताब थे इस वजह से। देखिए ना, सहाबा को भी उस वक्त जैसे आप फरमा रही हैं, बिल्कुल ठीक फरमा रही हैं कि सहाबा को भी शुबा हुआ कि ये शायद काम गलत है, और जब तक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उन्होंने नहीं पूछा और उन्होंने अपने आप को सेटिस्फाई वहां से नहीं किया, उस वक्त तक उनको इत्मीनान नहीं हुआ। लिहाजा ये जो आप 10-10 हजार दे देते हैं और अल्लाह के वो गरीबों का हक है, आप उनको मुनासिब पैसे दें और ऐसे कारी को रखें जो आपके बच्चे को कुरान समझाए और उसकी जिंदगी भी ऐसी हो, वरना ऐसा कारी वो बच्चों के लिए बड़ा नुकसानदेह है। जो सर सिर्फ जब पैसे कारी साहिबान को ज्यादा से ज्यादा पैसे देने लग जाते हैं ना, तो उनके अपने आप ही उनके दिल में लालच आ जाता है। मैं अपनी आबादी की आपको 2 बातें बताती हूँ कि इस तरह आप बाहर के मुल्कों में भी पढ़ाते थे और घरों में भी जाके पढ़ाते थे। अल्लाह ताला की कलाम से जब ऐसा करें तो अल्लाह नाराज हो जाता है ना। तो बेशक आपने ठीक कहा, बिल्कुल आपने बिल्कुल ठीक वो कहा। जवान आदमी थे और उन्हें कैंसर हो गया और वो सारी कमाई उसमें लग गई। एक और थे, वो तो बिल्कुल नौजवान लड़का था, वो भी इसी तरह हमारे मोहल्ले में जगह जगह भी पढ़ाता, और एक जगह किसी ने स्वाब की खातर बहुत सारे बच्चों को उसको पढ़ाने पे रखा, वहां से भी तनख्वाह मिलती थी। तो छोटे छोटे बच्चे हैं इतने ज्यादा, और उसको फालज हो गया। लालच जब दिल में बिल्कुल आ ठीक। जाए ना कुरान के लिए, तो अल्लाह ताला सख्त नाराज होता है। रतिया आप साहिबा आप बिल्कुल ठीक फरमा रही हैं। हमें इसको रज़िया रोजगार नहीं बनाना चाहिए। रज़िया रोजगार अल्लाह ने हमें हाथ पांव दिमाग अकल दी है, उससे कमाएं। ये काम हम अगर करें भी तो मजबूरन जो मर्जी है, जो गरीब आप देखें ना, ये साहिबा कह रही है मैं 10 हजार देती हूँ, वो किसी गरीब के बच्चे को पढ़ाएंगे? मुझे बताएं जरा। जो गरीबों का हक है वो इनको मत दें। आप अपने घर को नमूना बनाएं, आप खुद अपनी तस्सीह करें अपनी तजवीज की और अपने बच्चों को खुद पढ़ाएं। अब आगे तकवा की अहमियत देखें सर जी जरा। एक और बात भी बता दें प्लीज। ये जी कुरान पाक को पढ़ाने वाले कारी साहबान ये वाकई पैसे तो लेते हैं, ये हमारे माशरे में प्रॉब्लम है। अब एक और मसला भी बन गया है, हर मस्जिद में जो मौलवी साहब होते हैं मतलब इल्ला माशाल्लाह कुछ शायद ना भी लेते हो, लेकिन वो लेते हैं पैसे। वो खामोशी से लोग आते हैं उनकी खिदमत करने के लिए, मतलब मुट्ठी में बांध करके देते हैं, और वो जो नहीं देता वो बड़ा उसको बुरा लगता है। यानी मैं ऑनेस्टली बता रहा हूँ, हमें पता है कि वो बड़े अच्छे, उनका बिजनेस है, जमीनें हैं, कारोबार है और वेल ऑफ हैं माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन हम बुरे बने हुए हैं कि यार वो उनको पैसे वैसे नहीं देते जैसे बाकी लोग दे जाते हैं चुप करके नमाज पढ़ाने के भी। अंसार साहब आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। ये हमारी गलत, ये अगर इस्लाम नाफिज होता ना तो यहाँ खलीफतुल वक्त इमाम होता, लेकिन हमने एक पेशा घर रखा है इमामत का। मुझे आप बताएं, आप तो बड़े पढ़े लिखे माशाल्लाह ब्यूरोक्रेट्स रहे हैं,
مجھے یہ بتائیں کہ ہم میں سے ہر ایک آدمی کا فرض ہے یا نہیں کہ ہم اس اسلام کو جو دین اللہ کا دین ہے سب سے مفید ہے اس کو نافذ کرنے کے لیے ہم کیا کر رہے ہیں؟ کیا مولوی کیا کر رہے ہیں؟ کیا بیوروکریسی کر رہی ہے؟ کیا جرنیل کر رہے ہیں؟ کیا کس طرح اس کا راستہ روک رہے ہیں؟ اور اس کا بالکل راستہ روکنے کا کتنا بڑا جرم ہے اللہ کے نزدیک؟ بالکل وہ ملے سر ہوئے ہیں. خاص طور پہ یہ تو پھر مولوی تو رشوت اس ہو گئی نا کہ چھٹی میں اسلامی کسی کو دے دینا، رشوت کر دے دینا، تو دوسروں کا حق بھی مارنا۔ چلیں سر اللہ جی تعالیٰ ہمیں ایک بات سر جی، قناعت پسندی اور زہد ختم ہو گیا ہمارے اندر سے، اور اس لیے ہم قرآن پر پیسے لیتے ہیں۔ تو اگر ہم اللہ پر بھروسہ رکھتے ہیں تو اللہ غنی کر دیتا ہمیں، اور وہ غنی کر دیتے ہیں الحمدللہ۔ اللہ آپ کو ایک بہت اور جزائے بات. خیر دے۔ ہاں جی آپ جس طرح کام کر رہی ہیں، لوگ آپ ام عبداللہ کو دیکھ لیں کہ کس جی طرح جی صبح شام اور اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے رزق حلال کا بندوبست کیا ہوا ہے۔ ماشاء اللہ پاک ان کو تو آپ اچھا ان جی، لوگوں کو دیکھ، اسی لیے اللہ کہتا ہے کونوا مع الصادقین، نیک سچے دیندار لوگوں کے ساتھ ہو جائیں۔ یہ ایسے لوگ جو اس طرح کی حرکتیں کرتے ہیں، آپ میں نام کسی کا نہیں لیتا، لیکن آپ بڑے بڑے علماء کو دیکھیں گے کہ ان کاروں اور ان سہولتوں کی وجہ سے وہ حق بات نہیں کہہ سکتے۔ سر سب سے زیادہ اسلامی نظام کو آنے سے یہ مولوی روکتے ہیں، ان کا بالکل نہیں کرتا دل کے اسلامی چلیں اب نظام پر آگے عمل۔ چلیں، میں اور آپ اپنی فکر کریں، اس لیے کہ لا تازر وازرۃ وزر اخرى لہا ما کسبت وعلیہا ما اکتسبت، اس کو پیش نظر رکھیں۔ اچھا، اب تقوی کتنی اہم چیز ہے آپ دیکھیں، سورہ شعراء میں ہر نبی آپ کے سامنے، حضرت نوح، حضرت ہود، حضرت صالح اور حضرت لوط کی دعوت موجود ہے۔ وہ کہتے ہیں واتقوا اللہ، اور فاتقوا اللہ واطیعونی۔ یہ اطیعونی کیوں کہا؟ کہ تقوی وقت کا حاصل کرنے ہر کا نبی جو واحد ہے اس طریقہ، کی اطاعت کریں۔ ڈاکٹر صاحبہ بات سنیں، تقوی آپ کو اس وقت حاصل ہوگا جب آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر چلیں گے۔ اسی لیے ہر نبی بالکل صحیح ہے سر۔ کہہ رہا ہے کہ مجھے فالو کرو، میری اطاعت کرو، پھر تم وہی سارے اعمال کرو جو تقوی کے لیے ضروری ہے۔ اور پھر دیکھیں پوری انسانیت کو حکم ہے، یا ایھا الناس اتقوا ربکم، سورہ لقمان کی 32 میں سارے انسانوں کو دعوت اللہ تعالیٰ نے دے دی۔ کیوں؟ اللہ کے نزدیک یہ بڑا اکرام کا ذریعہ تقوی ہے۔ اللہ فرماتے ہیں فاتقوا اللہ، اللہ تعالیٰ کا تقوی اختیار کرو۔ ہاں، امتعکم واسمعوا، سوری مستطعتم، جتنا ممکن ہو سکے تقوی اختیار کرو۔ اور پھر فرمایا واسمعوا واطیعوا، اسی کی بات سنو اور اسی کی اطاعت کرو، اور مرتے دم تک تقوی کی روش پر قائم رہو۔ کوئی لمحہ آپ کی زندگی کا خالی نہیں ہونا چاہیے جس میں آپ حصول تقوی کے لیے کوشاں نہ ہوں۔ میں اب ذرا اس کا ختم کرنے کے لیے آپ باقی خود پڑھیں گے، میں نے آپ کو ایک طریقہ بتا دیا ہے۔ ہدایت اختیار کرنے سے تقوی نصیب ہوتا ہے، کتنی بڑی بات ہے۔ ایک ایک آیت دیکھیں اس کی سپورٹ میں، جو ہارڈنگ ہے اس کی سپورٹ میں پوری ایسی آیت ہے، یہ آیت کا ٹکڑا ہے کہ جس میں تقوی کی اہمیت اور حیثیت، تقوی تمام شریعت کی غایت ہے۔ نیکی کر رہا ہو اس میں سبقت کر رہا تو تقوی، برائی سے بچ رہا ہو تو تقوی، نماز پڑھ رہا ہو تو تقوی اس کا مقصد، روزے کا مقصد تقوی۔ تقوی وحی و تنزیل کا مقصود ہے۔ یہ اللہ نے جو کتابیں بھیجی ہیں، جو انبیاء بھیجے ہیں، وہ اس کا مقصد یہ ہے کہ اس پر چل کر انسان تقوی حاصل کرے۔ تقوی انبیاء کی دعوت و تلقین کا مرکز ہے۔ ابھی آپ نے دیکھا کہ ہر نبی آ کے کہہ رہا ہے فاتقوا اللہ واطیعونی۔ تقوی شریعت کا خلاصہ ہے، پوری شریعت کو آپ نچوڑیں تو اس کا نچوڑ خلاصہ ہے۔ تقوی وجود میں آ کر ساری شریعت کو وجود میں لاتا ہے۔ اگر تقوی نہیں ہے آپ میں تو آپ کبھی بھی شریعت پر عمل نہیں کر سکتے۔ اس جذبے کے ساتھ دین کے تمام اعمال کی اصلی روح تقوی ہے۔ اعمال خیر کا سرچشمہ تقوی ہے۔ تقوی اسلام کی غایت ہے، یعنی پورے دین اسلام کا مقصد ہی انسان کے اندر تقوی پیدا کرنا
ताकि वो दीन पर कमा हक्का अमल कर सके। तकवा का इस्तेकाम पूरी शरीयत का इस्तेकाम है। अगर आप तकवा पे कायम हैं तो फिर शरीयत पे अमल कर सकते हैं। तकवा का इन्हिदाम यानी तकवा को से गुरेज करना, उससे बचना सारी शरीयत का मिसमार हो जाना है। तकवा का मफहूम दिया गया है नीचे, और आप पढ़ते जाएं। मैंने आज आपके सामने 14 पेजेस खत्म किए हैं, कोई 12-13 पेजेस और हैं। आप खुद पढ़ें, समझें, ताकि आपके अंदर भी इनको समझने, इसको पढ़ने और फिर इसको एक्सप्लेन करने का, अपने बच्चों को बिठाइए, अपने घर वालों को बिठाइए, अपने शागिर्दों को बिठाइए, अपने दोस्तों को बिठाइए, और इसको इसी तरह खुद भी पढ़िए, उनको भी पढ़ाइए। अल्लाह ताला मुझे भी और आपको इसी की तौफीक अता फरमाए। कोई सवाल हो, कोई चीज क्लियर ना हुई हो, आमीन सुम्मा आमीन। जो इस हैंड आउट में है, तो मैं हाजिर हूं। बड़े अहम टॉपिक हैं आगे जो मैं नहीं पढ़ा सका, लेकिन आपने पढ़ने हैं और पढ़ाने हैं, ताकि रमजान का अजर आपको, तकवा का हुसूल आपके लिए अल्लाह ताला आसान फरमाए, मेरे लिए भी। आमीन। कोई सवाल, कोई चीज क्लियर ना हुई हो, शाबाश। कल इंशाल्लाह हम सूरा आले इमरान शुरू करेंगे, क्योंकि बकरा हमने खत्म कर दी है। तो कल आप सूरा आले इमरान पढ़ के आइए, ताकि आप उसको अच्छी तरह समझ सकें। इंशाल्लाह सर, अल्लाह पाक आपको भी हिम्मत तौफीक दे और हम सबको। आप कोशिश करेंगे तो अल्लाह ताला यकीनन, उसका वादा है कि जो वल्लज़ीना जहदू फीना लनहदियन्नहुम, दोनों ताकीद कि मैं जरूर जरूर उनको हिदायत देता हूँ। लनहदियन्नहुम, हम उनको जरूर तौफीक अता फरमाते हैं। तो आप कोशिश करें, जितनी कोशिश करेंगे अल्लाह ताला उससे कहीं ज्यादा आपको इसका अजर अता फरमाएगा। अस्सलाम वालेकुम। इंशाल्लाह इंशाल्लाह। सुबह आले इमरान पढ़ाएंगे या सर जी जहाँ से हमने कुरान पाक छोड़ा था वहां से आप मुकम्मल करवाएंगे सर? आप मुझे बताएं, जहां से आप मुझे कहते हैं मैं करना शुरू कर देता हूँ। सर पहले अगर वहां से हमारी इंशाल्लाह जल्दी तकमील हो जाएगी, अगर वो हो जाए फिर इंशाल्लाह सूरह आले इमरान पे आ जाते हैं, जैसे आप बेहतर समझे सर। नहीं मैं सर जी आले इमरान ठीक है सर जी, आले इमरान ठीक। सर मैं हमारी सवाल रहनुमाई हो करना जाएगी। आगे चाहती दोहरा हूँ। कुरान भी करवाना है, तो बकरा तो आपने करवा दी, लेकिन अब सूरह आले इमरान शुरू करवा दें। ठीक है सर, जज़ाक। इंशाल्लाह इंशाल्लाह अल्लाह के हुक्म से। आप अगर आप एक कोशिश करें ना, कि आपको भी कुरान को समझना है। अल्लाह ने आपको बड़ी सलाहियतें दी हैं, और अल्लाह ने आपको यकीनन कोशिश की भी करते हैं, जैसे आप इसको दर्स में शामिल होते हैं। आप जरा भरपूर कोशिश करें। आप जो मैं समझाता हूँ ना, देखें ना, बकरा हमने पढ़ी है, आपको बहुत सारे पॉइंट क्लियर हुए होंगे। इसी तरह हम आले इमरान पढ़ेंगे, इसी तरह आगे हम कंटिन्यू करेंगे, ताकि आपको समझ भी आता जाए, और आप खुद इस जमाने रमजान में भी कुरान को ख़त्म करें, पढ़ें, समझें, और आइंदा भी इंशाल्लाह इसकी कोशिश जारी रखेंगे। तो आप भी इस कुरान को पूरी तरह, ये अल्लाह की किताब इतनी कमाल की किताब है। मैंने बड़ी किताबें पढ़ी हैं, लेकिन जो इस किताब की मज़े और चाशनी है ना, यकीन माने किसी किताब का नहीं है। बिल्कुल सही कह रहे हैं सर। ऐसा सर गरक जी, होता है बंदा रमजान में हमारे कि टाइमिंग उसको। यही रहेंगे जी कुछ? अगर आप दूसरा कोई चाहेंगे तो मुझे बता दें, मैं सब आप एग्री कर लें, मैं आप राजी हूं। मैं तो आपको 7 बजे यहाँ दफ्तर में आ जाता हूँ। नहीं सर जी, यही टाइम ठीक है, आगे दोहरा कुरान शुरू होना था सर। 8 से 9 या जी, 7 8 से से 8? अच्छा ठीक है, बच्चे जैसे आप स्कूल जाते हैं सर, हमने बच्चों को ड्रॉप करना होता है। ठीक है, जैसे सारे मेजॉरिटी में जज़ाकल्लाह। सजेशन। हाँ, रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। जज़ाकल्लाह। आमीन सुम्मा आमीन। अल्लाह पाक हम सबको तौफीक दे इसी तरह कुरान को समझने की जैसे आप समझाते हैं, और अमल की तौफीक दे हम लोगों को, और हम लोग के औलादों को, और तमाम दुनिया के मुसलमानों को इसी तरह कुरान के साथ जोड़ी रखे परवरदिगार। आमीन
اور ہم آمین لوگوں کا یہ آمین بیٹھنا قبول کر لے، ہم لوگوں سے کوئی کوتاہیاں ہوئی ہیں اس کو معاف کر دے پروردگار، آمین اور جو آمین بیمار ہے آمین ان کو شفائے کاملہ اور عاجلہ والی زندگی دے، ان کی مشکلوں پریشانیوں کو آسان کرے پروردگار، اور جو اس آمین دنیا سے رخصت ہو گئے ہیں ان کے آگے کی منزلیں آسان کرے پروردگار، ہم آمین لوگوں کو آمین بس معاف کر دے پروردگار۔ ہم لوگ اتنے غفلت میں ہیں پڑے ہوئے کہ بس اٹھنا جو ہے نا